बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं गौहर भट्ट आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ और ख़बर ये है कि मौलाना फजल रहमान जो कि PDM के सरबराह हैं, वो बेनज़ीर भुट्टो की बरसी के मौके पर होने वाले एक जलसे से ख़िताब के लिए नहीं जा रहे, जबकि कहा यह गया था कि वो PDM का जलसा होगा और उसमें सारी क़यादत शिरकत करेगी। मरीम नवाज़ भी उसमें शिरकत कर रही हैं और बाकायदा वो इस बारे में ट्वीट कर रही हैं कि मैं इस तारीख को यहाँ पहुँचूँगी, फिर यहाँ जाऊँगी, बेनज़ीर के मज़ार पे हाज़िरी दूँगी। तो सारा अपना प्लान बता रही हैं, जबकि मौलाना फजल रहमान जो हैं वो ज़रा नखरे दिखा रहे हैं, यानी वो अड़ से गए हैं कि मैं नहीं जाना। उसकी वजह क्या है वो मैं आपको बताता हूँ। साथ ही मैं आपको ये बता दूँ कि मौलाना फजल रहमान के ने अपनी पार्टी में से दो बड़े अहम लोगों को निकाल दिया है। उनमें मौलाना मोहम्मद ख़ान शेरानी और हाफ़िज़ हुसैन अहमद शामिल हैं। ये दोनों अफराद जो हैं इनका ताल्लुक़ बलूचिस्तान से है और मौलाना मोहम्मद ख़ान शेरानी जो हैं वो तो एक ट्राइबल हेड हैं, यानी वो एक कबीले के सरदार हैं और उनका बहुत असर व रसूख है वहाँ पर और यूरोप से वो उनका ताल्लुक़ है। इसी तरह हाफ़िज़ हुसैन अहमद जो हैं वो भी बड़े बाअसर आदमी हैं वहाँ पर। तो बड़ा जो सा ना कहा यह जा रहा है कि वो इनको निकालने के बाद वहाँ पर JUIF को काफ़ी मुश्किलात का सामना करना पड़ सकता है। लेकिन मौलाना ने ये ऐसा इतना एक्सट्रीम स्टेप क्यों लिया? उसकी वजह यह है कि हाफ़िज़ हुसैन अहमद भी और मौलाना मोहम्मद ख़ान शेरानी भी दोनों जो हैं वो मौलाना फजल रहमान से नाराज़ थे। उनकी जो गुफ्तगू थी वो पार्टी पॉलिसी के ख़िलाफ़ थी और वो मुसलसल मौलाना फजल रहमान पर तनकीद कर रहे थे। बल्कि मौलाना शेरानी ने तो यहाँ तक कहा था कि ये इमरान खान को सिलेक्टेड कहते हैं, ये ख़ुद भी तो सिलेक्टेड है। तो इस किस्म की बातें थी। उसके बाद फिर उनकी आज मजलिस आमला का इजलास हुआ और उन्होंने फ़ैसला किया कि दोनों को पार्टी से निकाल दिया जाए और फिर वो निकाल दिया गया है। उनकी बुनियादी रुकनीत ख़त्म कर दी गई है। ताहम फ़ैसले में ये बात ज़रूर है कि जो अगर ये दोनों अपने कहे पर सॉरी करें, यानी कहन करें जी भाई गलती ना कहता, और तो फिर वो उनको वापस लिया जा सकता है। और ये जो वजह एक शिक रखी गई है कि अगर वो सॉरी कर लें या वो कह दें कि भाई गलती ना कहता तो वापस लिया जा सकता है। उसकी वजह यही है कि ये दोनों लोग बलूचिस्तान में काफ़ी असर व रसूख के मालिक हैं और JUIF जो है वहाँ पर बलूचिस्तान में जिनसे उनको मुश्किलात का सामना करना पड़ सकता है। अब आते हैं इस तरफ कि मौलाना फजल रहमान क्यों नहीं जा रहे बेनज़ीर भुट्टो की बरसी के ऊपर। वो एक जलसा होता है, ये जब से बेनज़ीर की शहादत हुई है तब से जलसा होता है, उसमें लाखों लोग शरीक होते हैं। इसी तरह जुल्फ़िकार अली भुट्टो की जब से शहादत हुई 4 अप्रैल 1979 से, तो उसके बाद से मुसलसल वहाँ पर एक जलसा होता है हर साल उनकी बरसी के ऊपर और लाखों लोग आते हैं मुल्क के कोने कोने से और अपने कायद के साथ अपनी मोहब्बत का इजहार करते हैं। इस मौके पर एक जलसा होता है जिसमें पार्टी क़यादत जो है वो ख़िताब करती है और मुल्क की सियासत और पार्टी पॉलिसी की लाइन वगैरह देती। अब मौलाना फजल रहमान क्यों नहीं जा रहे? मौलाना फजल रहमान इसलिए नहीं जा रहे क्योंकि वो नाराज़ हैं पीपल्स पार्टी से। उनका कहना ये है कि पीपल्स पार्टी इस्तीफ़े देने के मामले पे जो सा है वो पसो पेश से काम ले रही है और वो समझते हैं कि इस तरह से जो PDM का एक ज़ोर बना उसमें कमज़ोरी आ रही है। और ये भी इतलात हैं मौलाना के पास या JUIF के लोगों का कहना ये है कि पीपल्स पार्टी कोई डील करने जा रही है इस्टेब्लिशमेंट के साथ और हमारी ताकत को इस्तेमाल करके वो अपने कुछ फ़ायदे लेना चाह रही है, तो इस वजह से वो नहीं जा रहे। लेकिन ये वो वजह है जो मौलाना फजल रहमान बता रहे हैं PDM के रहनुमाओं को या JUIF के अरकान जो हैं वो PDM के रहनुमाओं मसलन नून लीग को, ANP को, ये वो वजूहात बता रहे हैं। असल वजह मैंने थोड़ा सा मालूम किया तो मैं आपको बताऊं कि लाड़काना जो कि पीपल्स पार्टी का गढ़ समझा जाता है, वहाँ पर अगर कोई पार्टी पीपल्स पार्टी को बाकायदा टफ़ टाइम देती है तो वो JUIF है। 2018 के इंतखाबात में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो ज़रदारी की जो इलेक्शन था और वो पहली बार कौमी असम्बली का इलेक्शन कंटेस्ट कर रहे थे, वहाँ पर उनके मद्दे मुकाबिल जिस शख्स ने सबसे ज़्यादा वोट लिए वो JUIF का था और उसने 55,000 से ज़्यादा वोट लिए।
جبکہ پیپلز پارٹی کے چیئرمین نے 85,000 ووٹ لیے۔ تو آپ اس سے اندازہ لگا سکتے ہیں کہ JUIF جو ہے وہ اندرون سندھ میں کتنی پاپولر جماعت ہے۔ تو جو میرے ذرائع ہیں وہ کہتے ہیں کہ جو وہاں کی لوکل تنظیم ہے انہوں نے مولانا فضل الرحمان سے کہا ہے کہ یہاں پر تو ہماری مخالفت ہے ہی سرے سے پیپلز پارٹی کے ساتھ، کیونکہ کوئی اور پارٹی وہاں پہ ایگزسٹ نہیں کرتی۔ اگر آپ ہمارے مخالفین کے گھر میں چلے جائیں گے اور وہاں پر جا کے جلسے سے خطاب کریں گے، ان کی ہوم گراؤنڈ پہ جا کے کریں گے، تو ہمارے لیے یہاں پر بہت زیادہ پرابلم پیدا ہو سکتا ہے۔ تو یہ وہ ایک اصل وجہ ہے جس کی وجہ سے مولانا فضل الرحمان جو ہیں وہ کہہ رہے ہیں کہ جاؤ پھر میں نہیں کھیڑتا، تسی استعفے نہیں دیندے تو میں نہیں آتا۔ اب اگلی بات یہ ہے کہ پیپلز پارٹی استعفے کیوں نہیں دے رہی؟ اس بارے میں نے پیپلز پارٹی کے تھوڑا سا ذرائع کو چیک کیا، کچھ رہنماؤں سے بات کی، تو انہوں نے یہ کہا کہ یار جب تک آپ سینٹ کے الیکشن نہیں ہوتے، صوبائی اسمبلیوں سے استعفے دینا بالکل ایک غیر سیاسی عمل ہوگا، اور یہ ایک غیر سیاسی سوچ ہے کہ ہم استعفے دے دیں جب تک صوبائی اسمبلی سے سینٹ کے لوگ منتخب نہیں ہو جاتے۔ کیونکہ اگر سینٹ کے انتخابات میں ہم صوبائی اسمبلی سے مستعفی ہو کے باہر بیٹھے ہوں گے تو اس کے نتیجے میں جو اپوزیشن کے لوگ ہیں وہ سینٹ میں منتخب ہو کے نہیں جا سکیں گے، اور تحریک انصاف جو ہے وہ کلین سویپ کرتی ہوئی سینٹ میں 2/3 سے زیادہ اکثریت حاصل کر لے گی، اور پھر اس کے بعد اس کو کسی قسم کی بھی ترمیم کرنے سے نہیں روکا جا سکتا۔ وہ آئین میں بھی ترمیم کر لے گی، وہ قانون سازی بھی اپنی مرضی کی کر لے گی۔ اس لیے ہمیں صوبائی اسمبلی سے فی الحال استعفے نہیں دینے چاہیے۔ ہاں، قومی اسمبلی سے استعفے دینے کی بات ہے تو وہ ہم دینے کو تیار ہیں، اس کے لیے پلان بنا لیں، ہم قومی اسمبلی سے استعفے جو ان سے ہیں وہ دے سکتے ہیں۔ لیکن مولانا فضل الرحمان جو ہیں وہ ان کا موڈ یہ ہے کہ نہ کھیڈیں گے نہ کھیڈن دیں گے۔ مطلب یہ ہے کہ مولانا فضل الرحمان چاہتے ہیں کہ جے میں وچ نہیں تو پھر کچھ نہیں بچے گا، پھر جو مرضی ہو یہ تباہی کر دیو پھڑ کے۔ اس لیے مولانا فضل الرحمان جو ہیں وہ ذرا تھوڑا جا جن کہتے ہیں پنجابی چ بھاراں چ پئے نے، تو وہ اس لیے بھاراں تے پئے نے۔ لیکن بہرحال آصف زرداری بھی بڑے ایک گھاگ قسم کے سیاستدان ہیں، اور ان کی دوستی بھی بڑی ہے مولانا فضل الرحمان سے۔ تو یہ بھی امکان موجود ہے کہ ایٹ دا 11th hour جو ہے مولانا فضل الرحمان مان جائیں اور بے نظیر کی برسی کے جلسے میں شرکت کر لیں۔ یہ کچھ ایسی صورتحال میں کسی پیدا ہو گئی ہے جس کے بعد حکومت جو ہے وہ سمجھتی ہے کہ PDM کے اندر جو ان سے دراڑیں پڑ گئی ہیں، لیکن یہ دراڑیں میرے خیال میں عارضی ہیں، کیونکہ یہ کوئی اتنا بڑا مسئلہ نہیں کہ استعفے پہلے دینے ہیں، قومی کے دینے ہیں یا صوبائی کے دینے ہیں، کس طرح دینے ہیں۔ یہ ایک اسٹریٹجی کی بات ہے جس کو بہرحال طے کیا جا سکتا ہے، اور میرا یہ اپنا گمان ہے کہ عن قریب جو ہے نواز شریف صاحب وہ مولانا فضل الرحمان سے کوئی رابطہ کر کے ان کو سمجھائیں بجھائیں گے، اور ہو سکتا ہے کہ مولانا فضل الرحمان ان کی بات مان جائیں، اور پھر پہلے قومی اسمبلی کے استعفے آئیں اور اس کے بعد صوبائی اسمبلی کی باری آئے۔ لیکن یہ سارا کچھ سینٹ کے انتخابات کے بعد ہی ہوگا، اس سے پہلے فی الحال کچھ ہونا جو ان سے دکھائی نہیں دیتا۔ پاکستان کی سیاست میں اتار چڑھاؤ آتے رہتے ہیں، اور آج کل تو خیر بہت تیزی کے ساتھ سب کچھ ہو رہا ہے۔ اس بارے میں کچھ بھی فوری طور پہ پریڈکٹ کرنا کافی مشکل بات ہے، اور جو لوگ پریڈکشن اس طرح کی کر رہے ہیں سیاسی پنڈت، ان کو اکثر منہ کی کھانی پڑتی ہے۔ اس لیے میں احتیاط ہی کرتا ہوں، جو حقائق ہیں ان کی بنیاد پر میں آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں۔ اب فیصلہ بہرحال وقت کرے گا، اور آپ کریں گے کہ میں ٹھیک کہہ رہا ہوں یا وہ سیاسی پنڈت جنہیں میں طوطے بھی کہتا ہوں جو ٹی وی میں بیٹھ کر ہر وقت ٹر ٹر کرتے رہتے ہیں وہ صحیح کہہ رہے ہیں یا میرا تجزیہ درست ہے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، ملتے ہیں اگلے ویلاگ میں۔